चले आगे की आयत लेते हैं, आयत नंबर 27। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना यंकुदूना अहदल्लाहि मिन बअदि मीसाक़िही व यक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही अन युसल व युफ़सिदूना फ़िल अर्ज़ उलाइका हुमुल ख़ासिरून। अल्लाह के अहद को मज़बूत बांध लेने के बाद तोड़ देते हैं। अल्लाह ने जिसे जोड़ने का हुक्म दिया था उसे काटते हैं और ज़मीन में फ़साद बर्पा करते हैं। हकीकत में यही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। पिछले आयत में हमने पढ़ा था कि अल्लाह फासिकों को गुमराह करता है। अभी पढ़े ना हमने कि अल्लाह फासिकों को गुमराह करता है। तो वो फासिक लोग हैं कौन? कौन लोग हैं जो फासिक है, जिसको हमें देख के अपने आप को चेक करना है कि कहीं मैं तो नहीं हूँ वही फासिक। ये खासियतें जो अभी बताई जा रही है वो अगर है तो उसको रेक्टिफाई करे, उसकी इस्लाह करे। तो फासिकों के बारे में अभी आएगा क्या क्या उनके अंदर होते वो फासिक लोग हैं। फासिकों को गुमराह करता है, पीछे पड़े। अब वो फासिक लोग कौन है उनके बारे में कुछ बताया जा रहा है। कौन है? नंबर 1, अल्लज़ीना यंकुदूना अहदल्लाह, जो अल्लाह के अहद को तोड़ते हैं। पहली बात। दूसरी बात, व यक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही अन युसला, वो उस चीज़ को काटते हैं जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया था कि उसको जोड़ा जाए, दूसरी चीज़ करते हैं। तीसरी बात, व युफ़सिदूना फ़िल अर्ज़, और ज़मीन में फ़साद करते हैं। ये 3 हम में है या नहीं है, चेक करें। अगर है तो उसकी रेक्टिफाई करते हैं उसको। पहली चीज़ हम लेते हैं, अल्लज़ीना यंकुदूना अहदल्लाह। फासिक वो हैं जो अल्लाह के अहद को तोड़ते हैं, अल्लाह के साथ किए गए वादे और ताल्लुक़ को तोड़ते हैं। मिन बादि मीसाक़िही, उसको पक्का करने के बाद। अब इसका क्या मतलब है? उलमा ने इसकी भी अलग अलग तफसीरें की हैं। एक तफसीर उसकी ये है, उसको पक्का करने के बाद तोड़ते हैं, इसका मतलब क्या है? फासिक जो है वो कलिमा पढ़कर उसको भूल जाते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ते हैं, भूल जाते हैं, उसका अल्लाह से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। कलिमा पढ़ने का मतलब क्या है? ये है कि हम मुसलमान हैं इसलिए हमने कलिमा पढ़ा। अब मुसलमान हैं तो मुसलमानों वाले काम करने हैं ना, जो भी अल्लाह ने कहा वो तमाम अहकाम पे हमें अमल करना है। तो एक बॉन्ड हो गया ना ये। अब जो भी अल्लाह कहेगा वो हम करेंगे, इसका मतलब ये है हम मुसलमान हो गए। इसका मतलब ये है कि जो भी अल्लाह ऑर्डर देंगे हम उसको करेंगे, और जिस चीज़ से उसने रोका है उन चीज़ों से हम टोटली दूर रहेंगे, ये उसका मतलब है। तो ये जो मुसलमान बनना भी, मुसलमान घराने में पैदा हो या बाद में बन जाए, रिवर्टेड हो जाए, इसका मतलब ये है कि हमारा कोई ताल्लुक़ है, जो भी अल्लाह कहेंगे हम उसको मानेंगे। तो ये भी एक बॉन्ड है, इस बॉन्ड को तोड़ते हैं, उसको भूल जाते हैं। दूसरी तफसीर ये की गई है जो बहुत कॉमन है कि उल्मा ने कहा कि जब हमारे रूहों को आदम अलैहिस्सलाम के पीठ से निकाला गया था, पुष्ट यानी पीठ से निकाला गया था, तब अल्लाह ने सभी से एक सवाल किया था। सूरह अल-आराफ आयत नंबर 172 में भी इसका आता है, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मतलब है? क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? अलस्तु बिरब्बिकुम। तो हम सब ने क्या कहा? क्यों नहीं, हम सब गवाही देते हैं कि आप ही हमारे रब है। सब ने, मैंने भी कहा था, आपने भी कहा था, गैरों ने भी कहा था, मुसलमान गैर मुसलमान सब ने कहा था, यही जवाब दिया था कि क्यों नहीं, भला क्यों नहीं, आप ही हमारे रब है। फिर हम दुनिया में आए, अल्लाह ने पैगंबरों को भी भेजना शुरू किया। पैगंबरों ने आकर हमने जो वादा किया था अल्लाह से, वो वादा हमको याद कराया कि देखिए तुमने ये वादा किया था। आज हमें भी पता चला ना कि हमने ये वादे किए थे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिए ना, और पहले भी रसूलों ने ये बातें बताई थी।
پھر ہم نے کلمہ پڑھا اور مان لیا. پھر ماننے کے بعد اس وعدے کو ایسے توڑا جیسے ہمارا اور اللہ کا کوئی تعلق نہیں. منافقوں کو ذہن میں رکھے. اب منافقوں میں نے پہلے ہی کہا تھا صرف دوسروں کو چیک نہیں کریں، اپنے آپ کو چیک کریں. ہم نے پچھلی آیتوں میں بھی پڑھا تھا، جب آسان حکم ملتا تو کر لیتے، اوکے یہ ایزی ہے میرے لیے، یہ کرنا کوئی مشکل نہیں ہے، کر لیں گے. نماز بڑی مشکل نہیں، پڑھیں گے 5 ٹائم. لیکن جسے وہ مشکل سمجھتے، حالانکہ کوئی بھی مشکل نہیں، جسے وہ لوگ مشکل سمجھتے ہیں اس سے رک جاتے ہیں. حالانکہ وعدہ کیا تھا نا کہ یا رب جو بھی آپ ہمیں کہیں گے وہ ہم کریں گے، آپ کی ہر بات ہم مانیں گے. اور کہنے کے بعد وہ کام نہیں کرتے، یعنی اس وعدے کو پکا کرنے کے بعد اسے توڑ دیتے ہیں. کیونکہ ہم اللہ کی بات ماننے کی بجائے اپنے نفس کی بات مان رہے ہیں. یہی وعدہ توڑنا ہے. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ کوئی کوشچن بھی ایسے کرتے ہیں کہ وعدے الست جو ہوا تھا، جو ہماری روحیں بنائی گئی تھی، وہاں پر نکالی گئی تھی، وہ ہمیں کیسے یاد رہے گا؟ ابھی تو ہمیں کوئی یاد کیسے ہم کریں گے کہ ہم نے ایسا کیا تھا؟ کسی کو بھی کوئی یاد نہیں. اس کا جواب یہ ہے کہ کیا ہمیں یاد ہے کہ ہم ماں کے پیٹ میں کس حالت میں تھے؟ لیکن سب بتاتے ہیں نا، ابھی ہمیں خود بھی پتہ ہے کہ ہم ماں کے پیٹ سے ہی آئے. آپ کو پتہ ہے کیا کیا کر رہے تھے وہاں پر، کیسے جمپ کر رہے تھے، کیا کر رہے تھے، کیسے ستا رہے تھے. ایون وہ ماں کے پیٹ کا چھوڑو، بچپن کی بھی کئی چیزیں ہمیں یاد نہیں، لیکن ہمیں لوگ بتاتے ہیں کہ تم ایسے شرارتی تھے، ایسا کرتے تھے، ویسا کرتے تھے. ہم بولتے نہیں، ہمیں تو کچھ نہیں پتہ. وہ یاد ہے کیا؟ ویسے بھی رسول لا کے انہوں نے کیا بتایا کہ وعدہ الست ہوا تھا، سارے رسولوں نے بتائے، یاد دہانی کرائی گئی. آج ہمیں بھی یاد دہانی قرآن کے ذریعے پتہ چل رہی ہے. تو کوئی حجت باقی نہیں رہتی کہ ہمیں پتہ نہیں تھا. یہ بھی ایک تفسیر کی گئی ہے. تیسری اس کی جو تفسیر آتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ آیت اہل کتاب کے کافروں اور منافقوں کے بارے میں. جو اہل کتاب کا مطلب کیا ہے؟ جوز اینڈ کرسچن، یہود اور عیسائی جو تھے ان کے بارے میں ہے، اور منافق جو نام کے مسلمان ہیں ان کے بارے میں یہ آیت ہے. اور عہد سے مراد وہ عہد ہے جو اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب سے لیا. کیا لیا ہوا تھا؟ کہ وہ تورات کے مطابق عمل کریں گے، اور جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے، ان کو فالو کریں گے. اور آپ اپنے رب کی طرف سے جس دین و شریعت کو لائیں گے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی شریعت لائیں گے ہم اس کی تصدیق بھی کریں گے، اس کو سچ مانیں گے اور اس پہ عمل بھی کریں گے. تو عہد توڑنے سے یہاں مراد کیا ہے؟ اہل کتاب کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جاننے اور پہچاننے کے باوجود انکار کرنا. قرآن میں آگے آئے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح جانتے تھے جیسے وہ اپنے بچوں کو، اپنے بیٹوں کو جانتے. اتنا پہچانتے تھے، کیونکہ جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ان کے کتاب میں تھیں، ایون صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں نہیں، ایون صحابہ کے بارے میں بھی کچھ چیزیں تھیں کہ ان کے صحابہ ایسے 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 ہوں، وہ تک انہیں پتہ تھا. ان کو اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے جانا تھا، پھر بھی انہوں نے انکار کیا اور لوگوں سے اسے چھپایا. حالانکہ انہوں نے پرامس لیا تھا کہ وہ لوگوں سے نہیں چھپائیں گے، سب کو بتائیں گے پہچاننے کے بعد. اللہ نے ان سے یہ عہد و پیمان، یعنی کوویننٹ جو تھا، یہ کیا تھا کہ یہ لوگوں کے سامنے بیان کریں گے یہ بات کہ یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور اسے چھپائیں گے نہیں. آل عمران آیت نمبر 187 کا مفہوم ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جب اہل کتاب سے عہد لیا کہ تم اسے سب لوگوں سے بیان کرو گے اور اسے چھپاؤ گے نہیں، تو پھر بھی ان لوگوں نے اس عہد کو اپنے پیٹھ پیچھے ڈال دیا اور اسے بہت کم قیمت پر بیچ ڈالا. کتنا برا کاروبار ہے جو یہ کر رہے ہیں، کچھ چند نفع کے خاطر کہ ہماری حکومت چلی جائے گی، لوگ ان کی طرف مائل ہوں گے،
اور ان کا خاندان کچھ اور ہے. تو یہ چند قیمت کی خاطر انہوں نے یہ سب بیچ ڈالا، حالانکہ ایسے پہچانتے تھے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے. اور یہ جو عہد آیا ہے نا، وہ وعدے سے بھی بڑھ کر ہے. وعدہ کیا ہوتا ہے؟ وعدہ جس عہد اس سے پختہ ہوتا ہے. ایک قسم وغیرہ لے کے جو بولتے ہیں عہد، میں نے عہد کیا، جب عہد بولتے ہی ہے نا تو اس میں ایمفیسائز ہوتا ہے، وعدے سے زیادہ ایمفیسائز، اور میثاق اس سے زیادہ پختگی اس میں آتی ہے، اور پختہ، پختے پہ پختہ. اب اس کا ایکسپلینیشن اردو میں تو نہیں دے سکتے ہم، اس لیے عربی تھوڑی بہت آنی چاہیے. اس میں فرق ہے وعدہ اور عہد میں. چوتھی تفسیر اس کی آتی ہے کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کسی حلال چیز کے کرنے یا کسی حرام کام نہ کرنے کا عہد اللہ سے کرتے ہیں یہ لوگ، اور پھر توڑتے ہیں کہ میں آج سے یہ حرام کام بند کروں گی، اور اس کے بعد وہ بھول جاتے ہیں اور پھر وہ کام کرنا شروع کرتے ہیں، وہی حرام کام شروع ہو جاتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے. اور پانچویں تفسیر، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انسان آپس میں جو اللہ کے نام سے عہد لیتا ہے، اللہ کی قسم کھا کے جو عہد لیتا ہے، وہ بانڈ جو ہوتا ہے وہ لے لیتا ہے اور پھر اس عہد کو توڑ دیتا ہے. تو وہ بھی ہو سکتا ہے. تو الگ الگ تفسیر آئی. اب یہ جو میں نے لاسٹ بتائی آپ کو کہ اللہ کے نام سے لیتا ہے عہد اور پھر اس کو توڑتا ہے، تو بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 4 عادتیں ایسی ہے اگر یہ چاروں کسی شخص میں جمع ہو جائے تو وہ پکا منافق ہے. وہ 4 جو چیزیں وہ کون سی ہیں؟ پہلا نمبر، وہ شخص جو بات کرے تو جھوٹ بولے، بات کرے تو جھوٹ بولے. دوسرا، جب وہ وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے، وعدے کے خلاف کام کرے. تیسرا، جب معاہدہ کرے یعنی عہد کرے تو اسے پورا نہ کرے. اور پانچویں چیز، جب کسی سے لڑے تو گالی گلوچ پر اتر آئے. اور یہ والی حدیث ہم پہلے بھی کوٹ کیے تھے جب منافقوں کی آیت پڑھ رہے تھے. اس وقت اس لیے پڑھے تھے کہ منافقوں کے جو صفات اس کے بارے میں جاننے کے لیے. تو یہ ریپیٹیشن تفسیر میں ہوتے رہیں گے، اور یہ ایک فائدہ بھی ہے کہ یاد بھی ہو جائے گا آپ کو، اور یاد دہانی ہوتی ہے. ہر دن ہمیں یاد کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. ہمیں پتہ ہوتا ہے لیکن ہم بھول جاتے ہیں. ہم پڑھتے پڑھاتے ہیں لیکن پھر عمل کے وقت بھول جاتے ہیں. تو ہر دن ہمیں یاد دہانی کی ضرورت ہوتی ہے، مجھے بھی اور آپ کو بھی. تو یہ جو ریپیٹیشن ہوتا ہے نا، وہ اچھے کے لیے ہوتا ہے، بور نہیں ہوا کرے. یہی ابھی حدیث کسی اور چیز میں بھی آ سکتی ہے، جھوٹ کے بارے میں آ سکتی ہے، تو وہاں پر پھر سے یہ کوٹ ہوگی. گالی گلوچ جہاں پر آئے گا تو پھر سے کوٹ ہوگی. تو اس کے ملٹیپل فائدے ہیں. تو بہرحال آگے ایک یاد رکھے، فاسق جو ہوتا ہے نا، اس کا اللہ سے بھی کوئی تعلق نہیں ہوتا اور بندوں سے بھی، لوگوں سے بھی کوئی تعلق نہیں رکھتا، دونوں سے کوئی تعلق نہیں. اسی لیے آگے آتا ہے وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، اور وہ کاٹتے ہیں جس کا اللہ نے حکم دیا تھا کہ اس کو جوڑا جائے. اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو جوڑنے کا حکم دیا انہیں کاٹتے ہیں. اس میں کئی چیزیں آ سکتی ہیں. علماء نے الگ الگ باتیں جو بتائی ہیں اس کے مطابق دیکھتے کہ پہلی بات، اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا کہ ہم اس تعلق کو جوڑے جو ہمارے اور اللہ کے درمیان ہے. اللہ اور ہمارے درمیان ہے نا بانڈ، ہمارے اور اللہ کے درمیان جو تعلق ہے اس کو جوڑے رکھے. یعنی ہم اللہ پر ایمان لائے اور اس کی عبادت کرے، پھر بھی کیا کرتے؟ نماز، روزہ، ذکر کچھ نہیں کرتے، اللہ سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. یہ کچھ علماء نے کہا. کچھ علماء نے کہا ہمارے اور اس کے رسول کے درمیان جو تعلق ہے اسے قائم کریں. یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے اور ان سے محبت رکھیں، ان کی مدد کرے جب وہ تھے زندہ، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اطاعت کرے. یہ کچھ علماء نے کہا. تیسری چیز جو بہت سارے مفسرین نے کہی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے تمام رشتہ داروں، دوست، پڑوسیوں وغیرہ کے ساتھ صلہ رحمی کریں، خاص طر سے خونی رشتہ دار.
خونی رشتہ داروں کے حقوق جو ہے اس کو بہترین طریقے سے ادا کریں. رشتوں کو کاٹے نہیں، کٹی نہیں کریں، بات چیت بول چال بند نہیں کریں. سبھی انسانوں کے ساتھ اچھا تعلق بنائے رکھیں، کسی سے بھی قطع تعلق نہیں کریں. خونی رشتوں کی طرف سے آنے والی جتنی بھی تکلیفیں ہوں اس کے باوجود بھی ان رشتوں کو ہمیں نبھانا ضروری ہے، بہت ضروری ہے. اور خاص طور سے تکلیفیں خونی رشتوں کی وجہ سے زیادہ آتے ہیں، لیکن پھر بھی نبھانا ہے ہمیں، وہ کیسے بھی ہو. اب خونی رشتے ہے کون؟ رحم کے رشتے. رحم بولتے ہی ہے نا کہ ماں کا جو وomb ہوتا ہے جس میں بچہ ہوتا ہے، بچہ دانی، تو اس سے جڑے ہوئے رشتے. تو اس میں ویسے بھی دیکھا جائے تو اور بھی آتے رشتے، لیکن خونی رشتے خاص طور سے کون سے ہیں؟ والدین سب سے پہلے، پھر بھائی ہیں، بہنیں ہیں، چاچا ہے، پھپھیاں ہیں، خالائیں ہیں، دادا دادی، نانا نانی، ماموں. یہ سب کیا ہے؟ خونی رشتے ہیں. ہم ان کے ساتھ ہی اچھا سلوک نہیں کرتے، باقی دوسروں کے ساتھ اچھے رہتے ہیں، دوستوں کے ساتھ اچھے رہتے ہیں، لیکن یہ خونی رشتے ہمیں بہت ہرٹ کرتے بولتے. ان خونی رشتوں کو بھی ہمیں جوڑ کے رکھنا ہے، بھلے ہی وہ ہمیں نہیں جوڑتے پھر بھی انہیں جوڑ کے رکھنا ہے. اور صلہ رحمی کے بارے میں کئی حدیثیں بھی ملتی ہیں ہمیں، اور قرآن کی کئی آیتیں بھی ملتی ہیں. ویسے بھی صلاح میں اور بھی چیزیں آتی ہیں، لیکن ہم یہاں اب رشتہ داروں کی بات کریں گے، اس لیے ہم وہ حدیثیں دیکھتے جو رشتہ داری سے جڑی ہوئی ہیں. اور نیکسٹ کلاس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ اسائنمنٹ تیار کرنا ہے. اس میں یہ بتانا ہے کہ قطع رحمی کے وجوہات کیا ہوتے ہیں، رشتے جو کاٹتے ہیں اس کے اصل وجوہات کیا ہوتے ہیں. لیکن جب آپ کہیں گے تو کسی کا نام نہیں لینا ہے. وہ میری پھپھی کا میں بتا رہی ہوں یا خالہ کا بتا رہی ہوں یا کسی کا بھی، تو یہ نام نہیں لینے ہیں. پلس اگر کسی اور کے بھی بارے میں بتا رہے ہیں تو بھی ان کے بھی نام نہیں لینے. انڈائریکٹلی بتانا ہے کہ ایسی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے قطع تعلقی ہوتے ہیں لوگوں میں، تو اس کے وجوہات چاہیے مجھے. یعنی آپ ڈے ٹو ڈے لائف میں دیکھ رہے ہوں گے کہ قطع تعلقی جو ہوتی ہے، رشتہ داروں کو کاٹنا، ان سے بالکل کٹی کرنا، بات چیت بالکل بند، نہ فون پہ بات، اور ایون کبھی شادی میں بھی ملیں گے یا میت گھر پہ بھی ملیں گے تو بھی ایک دوسرے سے بات نہیں کرتے، ایون دیکھنے کے بعد ہٹ جاتے. تو وہ کیا ریزن ہوتے ہیں کہ ان کی قطع تعلقی ہوئی ہے. تو یہ اسائنمنٹ آپ لے کے آئیں گے، اور جو لوگ ایز اے لسنر ہے وہ صرف سنیں گے. ان کو بھی اگر بات کرنی ہے تو کر سکتے ہیں، لیکن خاص طور سے جو پراپرلی اسٹڈی کر رہے ہیں تو انہوں نے یہ اسائنمنٹ کرنا ہے. یہ وجوہات لکھ کے لانی ہے کہ کیا وجوہات ہوتے ہیں ہمارے معاشرے میں جو خرابیاں ہیں، رشتہ داری کاٹنا، خاص طور سے خونی رشتے کے بارے میں، بھائی بہن، پھر ماں باپ، یہ جو رشتے آتے ہیں، پھپھی خالہ، یہ سارے جو رشتے آتے ہیں تو اس کے بارے میں چاچا ماموں اس میں سب آ جائیں گے. اوکے، دادا دادی، نانا نانی. تو یہ ان سے رشتے کاٹنے کے کیا وجوہات ہیں، تو اس کا اسائنمنٹ آپ بنا کے لائیں گے انشاءاللہ. اور ایک ایک کو میں چانس دوں گی بولنے کے لیے، اور وہ ریکارڈنگ بھی ہم کریں گے انشاءاللہ. چلے اب کچھ حدیثیں دیکھتے ہیں. کچھ حدیث ایسی ہوں گی لگ بھگ آپ کو لگے گا کہ ایک جیسے ہی ہیں، تو وہ بھی میں بتا دوں گی آپ کو. سارے کے سارے نہیں لے سکتی، بہت سارے حدیثیں ہیں رشتہ داروں کے بارے میں. تو سب سے پہلے بخاری میں آتا ہے کہ لا يدخل الجنت قاطع. کیا مطلب ہے؟ قطع رحمی کرنے والا جنت میں نہیں جائے گا. یعنی جو قطع تعلقی کرتا ہے، رشتہ داروں کو جوڑ کر نہیں رکھتا، تو وہ جنت میں نہیں جائے گا. کتنی ڈرانے والی بات ہے نا. اوکے، نیکسٹ حدیث وہ بھی بخاری میں آتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مخلوق پیدا کی، یعنی ساری کائنات کو پیدا کر دیا، اور جب اس سے فراغت ہوئی تو رحم نے عرض کیا. رحم یعنی ابھی یہاں یاد رکھے رشتہ جو ہوتا ہے،
रहमी रिश्ता, खून का रिश्ता, रिश्तेदारी, ये सब रिश्तेदारी याद रखें। तो रिश्ते ने कहा, उसने अर्ज़ किया कि ये उस शख्स की जगह है, यानी ये जो जगह है वो उस शख्स की है जो क़त्ए रहमी से तेरी पनाह मांगे, यानी वो कभी क़त्ए रहमी नहीं करने वाला हो, उसको ये जगह मिलेगी रहम की। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हाँ, क्या तुम इस पर राज़ी नहीं कि मैं उससे जुड़ूंगा जो तुमसे अपने आप को जोड़ेगा, यानी जो रिश्तेदारों को जोड़ के रखेगा उससे मैं जुड़ूंगा, अल्लाह ने कहा, और उसको तोड़ लूँगा जो तुमसे अपने आप को तोड़ लेगा, यानी जो रिश्तेदारों को काटेगा तोड़ेगा मैं भी उसको अपने आप से तोड़ लूँगा, कता कर दूँगा। रहम ने कहा क्यों नहीं, रहम ने कहा क्यों नहीं है रब। अल्लाह ताला ने फरमाया कि बस ये तुझको दे दिया, यानी ये इस तरह ही होगा जो अभी कहा गया है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बाद फरमाया कि अगर तुम्हारा जी चाहे तो ये आयत पढ़ लो। उन्होंने सूरह मोहम्मद आयत नंबर 22 वो पढ़े, उसमें यह है, फ़हल असैतुम इन तवल्लैतुम अन तुफ़सिदू फ़िल अर्दि व तुक़त्तिउ अरहामकुम। क्या मतलब है, यानी कुछ अजीब नहीं कि अगर तुमको हुकूमत मिल जाए, यानी पावर मिल जाए, तो तुम मुल्क में फ़साद करने लगो और रिश्ते नाते तोड़ डालो। जब भी देखे, जब पावर किसी के पास आती है तो क्या होता है, घमंड आ जाता है ना, और ख़ास कर से जो गरीब रिश्तेदार होते हैं उनकी तो पहचान ही नहीं रखते, अगर सामने भी आए तो किसी को बताते भी नहीं कि ये हमारे रिश्तेदार हैं, शर्म आती है उनको। तो जब हुकूमत मिले या तुमको पावर मिले तो मुल्क में फ़साद करने लगो, और फिर फ़साद ही नहीं करो बल्कि रिश्तेदारों को काटना शुरू कर दो, क़त्ए रहमी करना शुरू कर दो। अब जो भी मैं हदीस बोल रही हूँ ना, वो हदीस एक्चुअल वर्ड नहीं बोल रही हूँ, उसमें मैं तशरीह करने के लिए, यानी तफसीर करने के लिए अपनी तरफ से उसके अंदर एडेड कर रही हूँ, यानी ऐड कर रही हूँ मतलब उसको एक्सप्लेन करने के लिए। आपको एग्जैक्ट क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, क्या हदीस है, वो लिंक आपको उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स वगैरह में मिल जाएंगे। तो एग्जैक्ट क्या कहा, वो अरबी में कहा, तो आप वो अरबी में भी देख सकते हैं और इवन वहाँ पर ट्रांसलेशन भी मौजूद है। लेकिन जो भी मैं यहाँ पर कहूँगी, कोई भी ये हदीस है, ये हदीस है, तो उसके साथ वो एक्सप्लेनेशन के साथ बोलूँगी, एक्चुअल हदीस के वर्ड्स नहीं बोल रही हूँ, ठीक है। कुछ कुछ ऐसे होंगे कि मैं एग्जैक्ट बता दूँगी, लेकिन कुछ कुछ ऐसे एक्सप्लेनेशन हम करें ना, हम एग्जैक्ट हदीस नहीं कोट करें, उसको एक्सप्लेन करें। तो ये नहीं होना चाहिए कि देखो ये हदीस में है ये नहीं ये वर्ड और इसने ऐड कर दिए, ये बात ना हो, इसलिए मैंने ये बात छेड़ी हूँ। तो ये देखिए अभी जो मैंने हदीस कही वो क्या है, जो रिश्तों को जोड़ के रखेगा अल्लाह उससे भी जोड़ के रखेगा, और जो रिश्तों को काटेगा अल्लाह भी उसे काट देगा। यानी जो बंदों से काटता है ना, वो एक तरह से अल्लाह से भी काटता है। इसी से रिलेटेड कई हदीसें हैं। एक तो आती है बुखारी में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रहम का ताल्लुक रहमान से जुड़ा है। क्या है रूट वर्ड, रहम और रहमान सेम है ना, राहमीन। तो रहम का ताल्लुक रहमान से जुड़ा है, रहमान अल्लाह का सिफाती नाम है ना, तो रहमान से जुड़ा है। पर जो कोई उसे अपने आप से जोड़ता है, अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैं भी उसको अपने आप से जोड़ता हूँ, और जो कोई इसे तोड़ता है मैं भी अपने आप को इससे तोड़ लेता हूँ। जो रिश्तेदारों से जुड़ेगा अल्लाह उसको जोड़ेगा, और जो क़त्ए ताल्लुकी करेगा अल्लाह भी उसको काट देगा। ओके, और हदीस आती है बुखारी में ही आती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रहम शाख है, क्या है, ब्रांच है। इसका मतलब क्या है, यानी रिश्तेदारी जो है वो रहमान से मिली हुई है, यानी रहमान का लफ्ज़ जो है वो रहम से है। अभी मैंने उसको एक्सप्लेन की थी, रूट वर्ड भी देखे सेम है। ओके, जो शख्स इससे मिले मैं इससे मिलता हूँ, यानी जो भी रहम से मिले मैं उससे मिलता हूँ, और जो इससे क़त्ए ताल्लुकी करे मैं इससे क़त्ए ताल्लुकी करता हूँ। तो ये सेम वही मफ़हूम के अंदर आएगा
कई हदीसें मिलती जुलती आपको नज़र आएगी। इसी तरह अबू दाऊद में भी आता है कि अल्लाह ताला ने फरमाया मैं रहमान हूँ, और रहम यानी नाता रिश्ता, रहम ही है जिसका नाम मैंने अपने नाम से मुश्तक किया है, मेरे नाम से डिराइव किया है, रहमान रहम, दोनों नाम उसी से। तो लिहाजा जो इसे जोड़ेगा मैं उसे जोड़ूंगा, और जो इसे काटेगा मैं इसे काट दूंगा। इसी तरह एक बहुत अच्छी बात यहाँ पर आ रही है, बुखारी में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी काम का बदला देना सिले रहमी नहीं, यानी अगर कोई अच्छा करे तो ही तुम अच्छा करे, ये सिले रहमी नहीं। हम क्या समझते हैं कि सिले रहमी अच्छे रिश्ते जोड़ के रखना, रिश्तेदारों से अच्छा ताल्लुक़ करना, यानी उन्होंने हमारे साथ अच्छी बात की हम भी उनके साथ अच्छी बात करें, ये सिले रहमी नहीं होती, ये तो बदला हुआ। बल्कि सिले रहमी करने वाला वो है जब उसके साथ सिले रहमी का मामला ना किया जाए, यानी उसके साथ कट ऑफ किया जाए, उससे अच्छा सलूक नहीं किया जाए, तब भी वो सिले रहमी करें। यानी उसके साथ कोई बात नहीं कर रहा, रिश्तेदार भाई हो, बहन हो, माँ बाप हो, कोई भी हो, रहमी रिश्ते हो, कोई भी और रिश्तेदार हो, वो उनसे बातचीत नहीं करना चाहते, लेकिन फिर भी वो उनके पास मिलता जुलता उससे बात करता है, उसी को कहते हैं सिले रहमी। यानी उसके साथ कोई कते रहमी करता है फिर भी वो अपने रिश्तेदारों के साथ सिले रहमी करता है, यानी बुराई का बदला भलाई से देता है। बुरा कोई कर रहे फिर भी हम अच्छे रहे, क्यों? क्योंकि अल्लाह का हुक्म है, वरना क्या है, ला यदखुलुल जन्नत कातिउन, कते रहमी करने वाला जन्नत में नहीं जाएगा। तो डर लगना चाहिए ना, अगर कोई कते रहमी कर रहा है उसका नुकसान है, हमारा नुकसान नहीं है, बल्कि फ़ायदा है। फ़ायदा अब देखिए कितना फ़ायदा है, मुस्लिम की रिवायत में आता है, अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक आदमी ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे कुछ रिश्तेदार हैं, मैं उनसे सिले रहमी करता हूँ, वो मुझसे कतई ताल्लुक़ करते हैं, मैं उनसे अच्छा सलूक करता हूँ, वो मुझसे बुरा सलूक करते हैं। यानी जब मैं उनके साथ अच्छा रहने की कोशिश करता हूँ तो वो मुझे कुछ मुंह पे बोल देते हैं, बुरा सलूक करना शुरू करते हैं, या तो ताना देना शुरू करते हैं, कुछ इस तरह से बुरा कर रहे हैं। मैं उनसे तहम्मुल और बुर्दबारी से पेश आता हूँ, यानी क्या, पेशेंस रखता हूँ, टॉलरेंस है मुझ में, अगर वो कुछ ऐसा बुरा बोलते हैं तो भी। वो मुझसे नादानी से पेश आते हैं, जिहालत से पेश आते हैं, यानी मैं संभल कर उनके पास बात कर रहा हूँ लेकिन वो मेरी बेइज्जती कर देते हैं। ऐसे होते ना, कुछ बोलने लगे तो पहले हाँ अभी नजर आई, मैं इतने सालों बाद फ़ोन कर रहे हैं, ऐसे इस तरह से ताने वगैरह देते रहते हैं, हालांकि हम ही करते रहते हैं, फिर भी हमें ही ताना मिलता है। और कभी कभी ऐसे बोलते हैं, हम फ़ोन करते हैं तो कहते हैं अभी पता चला हम जिंदा हैं कि मरे हैं, हमारी कोई फिक्र ही नहीं तुम्हें कि हम जिंदा हैं कि मर गए। हालांकि बार बार फ़ोन करने के बाद भी फिर से वही ताना होता है। तो इस तरह से वो हमारी बेइज्जती करते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तू ऐसा ही है जैसे तूने कहा है, यानी वो लोग कते रहमी कर रहे फिर भी तू उनके साथ सिले रहमी कर रहा है, सिर्फ अल्लाह के खातिर कर रहा है कि मुझे ये अल्लाह का हुक्म समझ के करना है, तो गोया तू उनके मुंह में गरम राख डाल रहा है। गरम राख उनके मुंह में डाल रहा है तू। और उनके मुकाबले में अब देखिए फ़ायदा, बड़ा फ़ायदा क्या है ऐसा करने का, ये याद रखे, ऐसा होगा कि कुछ न कुछ एक तो भी रिश्तेदार ऐसे निकलेंगे जो रहमे रिश्ते में से कि वो कते रहमी करना चाहते हैं, वो बातचीत नहीं करना चाहते, फ़ोन पे बुलाऊं तो बोलते हैं कि हम अभी बिज़ी है करके बोल देना, बाद में फ़ोन करेंगे, लेकिन कॉल बैक नहीं करते। क्योंकि होता ये है कि हम कॉल करते हैं या उनसे मिलते भी हैं शादियों वगैरह में या कहीं पे भी मिलते, बाज़ार में वगैरह में, तो हम अच्छे से बात करते हैं, इवन कभी कभी सलाम का जवाब भी देने तैयार नहीं होते। हम अगर मैसेज करते हैं तो क्या करते हैं, ऐसा दिखाते हैं कि हमने मैसेज पढ़ा ही नहीं, हालांकि ऑनलाइन रहते हैं आजकल, है ना वो सेटिंग व्हाट्सएप वगैरह पे,
وہ کر کے رکھ دیتے ہیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ہم نے پڑھے ہی نہیں میسج، حالانکہ آن لائن ہوتے ہیں اور دیکھے ہوئے رہتے ہیں. اس طرح سے کرتے ہیں. کبھی بھی جواب نہیں دینا پسند کرتے ہمارا، پھر بھی ہم سلام دعا کرتے رہیں. اوکے، کیوں؟ کیونکہ اس سے کیا ہوگا، ان کے مقابلے میں، یعنی اگر ایسا تم کر رہے ہو، وہ قطع رحمی کر رہے لیکن تم پھر بھی ان کے ساتھ صلہ رحمی کر رہے، اللہ کے خاطر کر رہے، تو ان کے مقابلے میں تیرے ساتھ ہمیشہ اللہ کی طرف سے ایک مددگار رہے گا، ایک ہیلپر رہے گا. تو بہت فائدہ ہے یہ اس طرح سے کرنے کا، بھلے ہی کوئی بھی کیسا ہو. لیکن ایک یاد رکھے کہ اگر ہم اچھے رہنے کی کوشش کریں تو ہو سکتا ہے ان کے دل بھی بدل جائے اور ہمارے ساتھ وہ اچھا سلوک کرنے لگے اور ہم سے سیکھے بھی وہ کچھ کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، اور وہ ان کی لائف چینج ہو جائے صرف ہمارے رویے کی وجہ سے کہ ہمارا رویہ کیسا ہے. ہم نے انہیں یہ فیل ہو جائے کہ ہم نے تو ان کو کیا کیا بولا، کتنا تانا دیا، پھر بھی یہ اچھے رہ رہے، خود ان کو شرم آ جائے گی اور ان کا رویہ ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے بدل جائے. تو یہ بھی فائدہ ہے نا، آپ نے کسی کی لائف میں کسی کے نے اچھائی کی، یعنی اس نے برا کیا لیکن آپ نے کیا کیا، ان کے لیے اچھائی سوچی اور اللہ کے خاطر آپ نے کر دیا. اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایسے ہی لوگ بہت اچھے دوست بن جاتے ہیں، اچھے رشتہ دار ثابت ہو جاتے ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے. اور خاص طر سے جو طالب علم ہوتے ہیں نا، وہ اپنے رویے سے ظاہر کرتا ہوتا ہے کہ ہم دین کا صرف علم حاصل نہیں کر رہے بلکہ اس کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں، اپنے لائف میں لا رہے، عمل کرنا شروع کر رہے. تب جا کے انسان کو سمجھ میں آتا ہے کہ صحیح میں دین کی تعلیم حاصل کرنے کا کیا فائدہ ہے، اور وہ پھر دین کی طرف آتا ہے. ورنہ ہوتا کیا ہے، دین کی طرف لوگ آنا کیوں نہیں چاہتے، کہتے دیکھیں ہم ان سے اچھے، ہم رشتہ داروں کو بنا کے رکھتے ہیں، اور یہ دین کی جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں نا، ان کی دیکھو اپنے خود کے سگے بہنوں یا بھائیوں کے ساتھ رشتے کیسے ہیں، ایک دوسرے کو ملے تو منہ ٹیڑھا کر دیتے ہیں، ایسے ان کے رشتے ہیں. تو اس سے تو اچھے ہم ہیں. دین فائدہ کیا دین سیکھ کے، تو ہم نے کیا کیا، ان کو منحرف کر دیا دین سے. تو یہ نہیں کرنا ہے، بلکہ اپنے رویے سے بھی ثابت کرے. صرف اس لیے نہیں کہ شوئنگ آف کرنا ہے، ہمیں دکھاوے کے لیے نہیں کرے، بلکہ اللہ کی رضا کے لیے، کہ اگر وہ ہمارے ساتھ اچھے بھی نہیں ہیں تو بھی ہمیں اچھا رہنا ہے. کبھی کیا ہوتا ہے، ماں باپ غصے سے کیا بولتے ہیں، میرا گھر چھوڑ کے چلے جا، یہ میرا گھر ہے، اور نکل کے جاتے ہیں ڈائریکٹ. خاص طور سے لڑکے وغیرہ جو ہوتے ہیں اور دوسرے گھر میں رہنے لگتے ہیں، غصہ لے کے پالتے ہیں اپنے اندر. ایسا نہیں کرنا ہے. وہ ماں باپ گھر سے بھی نکالے تو بھی وہ ماں باپ ہیں، ان کے ساتھ صلہ رحمی کرتے رہنا ہے. سب سے پہلا کیا کس کا حق ہے رشتہ داروں میں؟ ماں باپ کا. ماں باپ اگر غیر مسلم بھی ہیں تو بھی ان کے ساتھ صلہ رحمی کرنے کا حکم دیا گیا ہے. کیونکہ کچھ حدیث ایسی بھی ملتی ہے نا کہ کچھ صحابہ کی جو ماں باپ تھے وہ کیا تھے، غیر مسلم تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، ان کے ساتھ بھی صلہ رحمی کرو، بھلے ہی وہ تمہارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے، پھر بھی تم نے ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. اکثر ہوتا کیا ہے، ریورٹ ہو جاتے ہیں، اور پھر یا تو ریورٹ ہوتے یا پھر ایسے بھی دین سیکھنے لگتے ہیں تو بولتے دیکھو ہمارے ماں باپ کو ہم کتنا سمجھاتے، سود نہیں لو، انٹرسٹ نہیں لو، ہمارا مانتے ہی نہیں، ہم گھر چھوڑ کے جا رہے. یہ دین نے نہیں سکھایا ہمیں. یہ کام ہے کہ ہمیں سمجھانا ہے انہیں، ماں باپ ہو، رشتہ دار میں بھائی بہن ہو، ان کو سمجھانا ہے، لیکن قطع تعلقی نہیں، بات چیت بند نہیں، ان کے ساتھ اچھا سلوک ہمارا ہونا چاہیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ ایسا اگر تو کر رہا ہے، اگر وہ قطع رحمی کر رہے ہیں لوگ رشتہ دار اور پھر بھی تو ان کے ساتھ صلہ رحمی کر رہا ہے، تو تیرے ساتھ ہمیشہ اللہ کی طرف سے ایک مددگار ہوگا، ایک ہیلپر ہوگا، فرشتہ. وہ بھی جب تک تیرا یہی رویہ رہے گا، جب تک تو یہ کرتا رہے گا، قطع رحمی کے بعد بھی صلہ رحمی، قطع رحمی کے بعد بھی صلہ رحمی، فری میں فرشتہ، پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہر مہینے. تو اچھا سلوک کرے رشتہ داروں کے ساتھ، کیونکہ ابھی ہم دین کا علم سیکھ رہے ہیں. ہو سکتا ہے ہمارے کچھ رشتہ داروں سے ہماری نہیں بنتی تھی اور ابھی تک کٹی پالے ہوئے ہیں، نہ ان سے بات چیت کر رہے ہیں. تو آج ہی
जितने यहाँ पर सुन रहे हैं, मेरा अभी भी सुन रहे हैं और बाद में भी सुनने वाले हैं, फॉर सेक ऑफ अल्लाह आई एम रिक्वेस्टिंग ऑल ऑफ यू, मैं सबसे हम्बल रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आज ही, अगर वो दूर है तो फ़ोन उठाए, और नज़दीक भी है तो डायरेक्ट, अगर नहीं जा सकते तो फ़ोन करें उन्हें और उनसे बातचीत करें, नॉर्मल बातचीत, उन्हें एहसास दिलाए कि हम भी आपके रिश्तेदार हैं, नॉर्मल बात करें, उनके फैमिली के बारे में पूछें, आज ही करें, कल तक नहीं रखें। एक बार ऐसे ही किसी ने किसी को रिक्वेस्ट की थी और उस लेक्चर को सुनने के लिए एक लेडी गई हुई थी, तो उसने कहा कि मेरे हस्बैंड की और मेरे देवर की नहीं बनती, तो दोनों में इतनी कट्टर हैं कि एक दूसरे का मुंह देखना नहीं पसंद करते। तो अब ये होता था कि ये दोनों जो भाई थे, एक भाई सोचता था कि ये फ़ोन करेगा या ये बात करेगा तो मैं करूँगा, और वो दूसरा भी वही वैसे ही सोचता था। लेकिन फिर ये जो लेडी थी वो गई और अपने हस्बैंड को समझाई कि देखे, जन्नत में नहीं जा सकता ऐसा इंसान, ये सारी हदीसें उन्होंने बताई। फिर पता नहीं अल्लाह ने उनके दिल में कुछ ऐसी बात डाल दिया और उन्होंने सिर्फ फ़ोन किया और सलाम किया, दोनों इतना रोए क्योंकि कई सालों से उनकी बातचीत भी नहीं हुई थी। कतई रहमी नहीं करे, वैसे भी कितने दिन रहना है, किसी से अच्छी बात करने में कुछ पैसा लगता है क्या, कुछ आपको देना पड़ता है क्या, बस अच्छी मीठी बात करना, वो भी सवाब, यानी इंसान अगर मुस्कुराता भी है वो भी सवाब लिखा जाता है। मोमिन जो होता है उसका हर अमल देखे नियतों पे भी है, और सिर्फ मुस्कुराना भी एक अपने भाई के लिए, वो भी एक सवाब का काम है। उसमें कुछ पैसा भी नहीं लगता और कुछ हमें देना नहीं है जाके, बस अच्छा सुलूक करना है। वैसे भी देखिए कितने रिश्तेदार ऐसे थे जो एक दूसरे से कट्टर दुश्मनी रख के यहाँ पर से चले गए, कहाँ है? और वो जो बातें किए थे, एक दूसरे को झगड़ के एक दूसरे से कतई रहमी किए थे, वो तो उनके अकाउंट में तो लिखे गए, लेकिन वो एक दूसरे के जो कत्ल गारत पे भी आ गए थे, क्यों आए थे? हो सकता है उनके प्रॉपर्टी वगैरह के बारे में या कुछ, वो कहाँ है? उनके साथ है क्या? कब्रों में है? कहाँ गया सब? कुछ भी नहीं। सिर्फ काम क्या है हमारा? काम ये है कि बस अच्छा सलूक करना, कतई रहमी नहीं करना है किसी से, कुछ नहीं जाता हमारा, हमारे पॉकेट से कुछ नहीं जाने वाला। ओके, एक रियल किस्सा मैं बताती हूँ, हो सकता है इससे किसी को सबक हासिल हो। वैसे कई किस्से ख़त्म ही नहीं होने वाले कतई रहमी के। दो भाई थे, दोनों की इतनी कट्टर दुश्मनी थी, बीच में तो पहले पार्टीशन डाला हुआ था कि न इसका चेहरा दिखे न उसका चेहरा दिखे। उनका बीच में एक आम का दरख्त था, तो ये होता था कि जब सीज़न आता था ना आम का, तो दोनों ने ये डिसाइड किया हुआ था कि मेरा जो नौकर है और जो दूसरे भाई का नौकर, दोनों के नौकर एक साथ दरख्त पर चढ़ेंगे और एक साथ नीचे उतरेंगे। जो जितना जमा करेगा वो आम उतने उसके रहेंगे और बाकी का फिर पूरा गांव खाएगा। सिर्फ वही 2-3 दिन कुछ रखते थे लोग कि इतने दिन हम दोनों भाई ये काम करेंगे। और फिर ये होता था, लोग तमाशा देखने के लिए, वो डे फिक्स होता था ना। ये छोटे से गांव की बात करी हूँ, बहुत छोटा गांव है और मैं जानती हूँ गांव। तो ये होता था कि पता चलता था लोगों को गांव में कि आज इनके आम निकालने के दिन है, 2-3 दिन चलेंगे, तो सब पूरा गांव घेर के बैठ जाता था वो दरख्त के आजू बाजू और देखते थे कौन कितना निकाला। और खुश भी होते थे क्योंकि वो 2-3 दिन बाद क्या होता था, वो दरख्त गांव का हो जाता था। हालांकि दरख्त था वो दो भाइयों का। जल्दी जल्दी ऊपर चढ़ते थे और फिर बोलते थे वही टाइम दोनों ने एक साथ नीचे आना है, जितना जमा करेंगे उतना ही हमारा हो जाएगा, ना जितने हमारे नौकर निकालेंगे। तो इस तरह से 2-3 दिन चलता था और फिर घर वाले इवन परेशान थे इस बात से कि ये हमेशा का नाटक चल रहा है। तो एक काम किया उन्होंने, वो दरख्त को ही काट दी। रिश्तेदारी भी कटी, आम का दरख्त भी गया, ना ये खाया ना वो खाया, ये हाल होता है।
تو اس طرح سے کئی قصے، ریئل قصے، یہ میں ایسے اپنی طرف سے نہیں بول رہی ہوں بلکہ ریئل قصے، تو یہ والے ایسے قصے ہوتے ہیں قطع رحمی۔ اب وہ عام کیا ہو لے کے گئے ساتھ میں جو گئے قبر میں، کیا انسان کرتا ہے کس لیے؟ اور اسی لیے تو میں نے کہا کہ اسائنمنٹ بنا کے لائیں کیا وجوہات ہوتی ہیں۔ خیر قصے کہانیاں تو ایک بات یاد رکھیں، اگر کوئی بھی ہمارے ساتھ صلہ رحمی نہیں کرے تو بھی ہمیں ان کے ساتھ صلہ رحمی کرنا ہی ہے۔ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، لڑکیوں کی شادیاں ہو جاتی، پیرنٹس جو ہوتے ہیں وہ اپنے بھائیوں یا بہنوں کے ساتھ لڑائیاں بعد میں کچھ ایسے شروع ہو جاتی ہے، جب لڑکی سسرال سے آ جاتی ہے کبھی ملنے کے لیے تو اس کو بولتے ہیں کہ ہماری ابھی بن نہیں رہی ہے، تم خبردار ان کے گھر نہیں جانا، چاچا کے گھر نہیں جانا، ماموں کے گھر نہیں جانا، خالہ کے گھر نہیں جانا۔ یہ ہو جاتا ہے پارٹی بازیاں، وہ بیچاری بچی کو بھی روک دیتے ہیں کہ نہیں جاؤ ان کے، ابھی ہمارے جھگڑے ہوئے ہیں۔ اس طرح سے تعلقات کو کاٹ دیتے ہیں۔ تعلقات کو کاٹنا نہیں ہے، ہمیں پھر بھی ہمارے پھپھیوں، خالاؤں، ماموں سے ملنا ہے۔ بعد میں ہوتا کیا ہے پتہ ہے، وہ لوگ ان کو مل جاتے ہیں، بھائی بہنوں کا رشتہ آگے اچھا ہو جاتا ہے اور ہم دشمن بن جاتے ہیں۔ ایسے یہ ریالٹی بتا رہی ہوں، اپنی طرف سے نہیں بات پھینک رہی ہوں، یہ ریالٹی ہے۔ تو کوئی بھی ہو، اگر کوئی کہہ رہا ہے رشتہ داری کاٹنے کے لیے، نہیں کاٹنا ہے، بھلے ہی پیرنٹس بول رہے ہیں پھپھیوں سے نہیں ملو، خالاؤں سے نہیں ملو۔ کبھی یہ ہوتا ہے کہ باپ بول رہا ہے کہ خالاؤں سے نہیں ملو، ماں بول رہی ہے پھپھیوں سے نہیں ملو، یعنی یہاں سے وہاں۔ کبھی کبھی ماں بولتی ہے باپ کے بارے میں، اتنی ان کے کانوں میں بات ڈال دیتی ہے کہ باپ کے خلاف، کہ باپ سے دشمنیاں ہو جاتی ہے۔ کبھی کبھی وائس ورثہ بھی ہوتا ہے، آپس میں پارٹیاں بازیاں، باپ ماں کے بارے میں بول رہے، ماں باپ کے بارے میں بول رہے، کس کو؟ بچوں کو، ان سے قطع تعلقی کروا رہے، سگے بھائی بہن، ماں باپ یا اپنے ہی یعنی بچے قطع تعلقی کر کے بیٹھے ہوئے۔ کیا ہے سب یہ؟ اسی لیے ہم آئے تھے اس دنیا میں کہ سب سے کاٹ کے رکھے۔ حالانکہ انسان کا جو نیچر ہوتا ہے نا، وہ اکیلا نہیں رہ سکتا، وہ سوسائٹی میں رہتا ہے، اس میں جیتا ہے، دوسروں کے ساتھ بہت اچھا تعلق، فرینڈ سرکل میں بہت اچھے، ان کی طرح کوئی نہیں۔ لیکن پھر پتہ چلتا ہے ارے یہ تو اپنے ماں باپ سے کٹے ہوئے ہیں، ان کا اپنا بالکل کچھ بنتا ہی نہیں ہے، ماں باپ کی فکر ہی نہیں، کبھی کال کر کے بھی نہیں پوچھتے خیریت، ایسا رشتہ، اور فرینڈ کے ساتھ اتنے اچھے کہ ان کی طرح کوئی نہیں۔ یہ دین نہیں سکھاتا، یہ اسلام نہیں ہے۔ اسلام کی تعلیم یہ نہیں تھی کہ رشتہ داروں کو کاٹے۔ بہرحال اور بھی حدیث آتی ہے بخاری میں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جسے پسند ہے کہ اس کی روزی میں فراخی یعنی کشادگی ہو اور اس کی عمر دراز کی جائے تو وہ صلہ رحمی کرے۔ دیکھیں اور کیا فائدہ ہے صلہ رحمی کا، اس کی روزی میں فراخی ہوگی۔ ہم چاہتے ہیں نا ہمارے روزی بہت زیادہ بڑھے، برکتیں آئے، کون نہیں چاہتا، ہر کوئی چاہتا ہے، پیسے والا بھی چاہتا ہے، جس کے پاس ہے وہ چاہتا ہے اور آ جائے، غریب بھی چاہتا ہے کہ کچھ نہیں کچھ آ جائے، ہر ایک چاہتا ہے کہ روزی جو ہے اس کی اور بڑھے، فراخی آ جائے، برکتیں ہوں، اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ میری عمر بڑی ہو، عمر دراز ہو۔ عمر دراز کا کئی معنی بتایا گیا ہے، ایک تو اس میں برکتیں ہوں، کیونکہ عمر تو لکھی گئی ہے نا ہماری، کہ عمر میں جیسے 1 سال میں ہم جو کام کر سکتے ہیں نا، وہ 6 مہینے میں ہی کر دیں، اتنی برکتیں ہوں، اچھے اچھے کام۔ آف کورس عمر دراز ہو تو اس نے کیا کرنا ہے، عمر درازی کے لیے اور روزی میں کشادگی اگر چاہیے تو رشتہ داروں کو جوڑ کے رکھو، یہ بھی ایک فائدہ ہے، کئی فائدے۔ اور ویسے بھی دیکھیں جو رشتہ داروں کو جوڑ کے نہیں رکھتا، اس کی زندگی میں آپ دیکھیں غم ہی غم، اور ویسے بھی خوش نہیں رہتے ایسے لوگ۔ خوشحالی چاہیے نا، سب سے بنا کے رکھے،
भले ही हमारे पीछे कुछ भी बोले हो, कभी कभी कोई आके बता देता है तुम्हारे बारे में ये गिबत कर रहे थे, बोला अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे पास वैसे भी अकाउंट में मेरा सवाब कम था, उसका जो था ना वो मेरे पास आ गया रेडीमेड, कोई बात नहीं, मैं वो अगर अच्छे नहीं भी है तो भी मैं उसके साथ अच्छा सुलूक करूँगी, कोई भी हो फिर हो। इसी तरह बुखारी में आता है, अबू अय्यूब अंसारी से रिवायत है कि एक आदमी ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई ऐसा अमल बताइए जो मुझे जन्नत में ले जाए, यानी ऐसा कुछ अमल बताए, क्योंकि वो कुछ लोग होते हैं ना बहुत ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, लिमिटेड बता दो ताकि हम वैसे भी हम और ज़्यादा, यानी होता है ना हर एक की काबिलियत पे रहता है कि कोई बहुत ज़्यादा काम कर सकता है दावा वगैरह का, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं उनकी एक हैसियत होती है, एक उतना काम नहीं कर पाते, बस इतना ही मुझे बता दो कि मैं जन्नत में जाऊँ, यानी शॉर्ट में बता दो वही करूँ कि जन्नत में जाऊँ, ओवर में नहीं कर पाता ना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह की इबादत कर, इबादत में याद रखे सब आ जाएगा, नमाज ज़कात वगैरह वो सब, ओके। और इबादत में और भी चीज़ मैंने कहा था कि जो भी अल्लाह का हुक्म है उस पर पूरी तरह अमल करने की कोशिश करना, और जिन चीज़ों से रोका है उससे टोटली रुक जाना, वो भी आ जाता है। तो अल्लाह की इबादत कर सबसे पहली चीज़, और फिर दूसरी चीज़ उसके साथ किसी और को शरीक न कर, क्योंकि इबादत तो बहुत सारे लोग करते, नमाज पढ़ते, कुरान पढ़ते, रोज़े हज सब करते, ज़कात भी देते, लेकिन क्या करते हैं, किसी और को शरीक कर देते हैं, किसी और को उसका इख्तियार देते, जो अल्लाह का इख्तियार है वो किसी और को दे देते, और समझते हैं कि ये जो है शख्स मरा या जिंदा जो है वो काम करेगा, उससे मांगना शुरू करते हैं। तो दूसरी चीज़ शिरक नहीं करना। तीसरी चीज़ नमाज कायम कर, नमाज भी पिलर है ना हमारे दीन का, तो नमाज कायम कर, कायम में याद रखे मैंने पूरी डिटेल ली हुई है, सिर्फ पढ़ने के माने में नहीं, वक्त पे पढ़ना ये सब एंड सो ऑन, ओके। तो नमाज कायम कर, क्योंकि नमाज का पहला सवाल होगा क़यामत के दिन। मुसलमान और काफिर में फ़र्क बताया गया है कि मुसलमान नमाज पढ़ता है और काफिर नमाज नहीं पढ़ता, ये फ़र्क बताया गया था। तो ये तीसरी चीज़ क्या, नमाज कायम कर। चौथी चीज़ ज़कात देते रहो, इसका मतलब जो इंसान आया था वो रिच मैन था, अमीर आदमी था, यानी उसके पास उतना निसाब होगा इसलिए उसको बताया गया, लेकिन जिसके पास उतना निसाब नहीं होता, गरीब रहता, उसके लिए ये फिर ज़कात का नहीं आएगा, ओके। तो ज़कात देते रहो, और फिर उसके बाद लास्ट बट नॉट लिस्ट बट इम्पॉर्टेंट थी, सिले रहमी करते रहो, लोगों से अच्छे ताल्लुकात, रिश्तेदारों से अच्छे ताल्लुकात, ये भी चीज़ बताई गई। तो सिला रहमी की इम्पोर्टेंस बहुत है, आगे भी आता है, ये मुस्लिम की रिवायत में है, लेकिन जो मैंने पीछे जो हदीस बोली हूँ उसी से रिलेटेड है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रहम अर्श से लटकी हुई है, रहम जो रिश्ता है वो अर्श, अल्लाह का अर्श है ना, थ्रोन है ना, उससे लटकी हुई है। अब कैसे लटकी हुई है ये क्वेश्चन करना हराम है, ओके। लटकी हुई हम एज इट इज़ लेते हैं कि वो अर्थ से लटकी हुई है, इसके डिटेल में नहीं जाना है वरना गुमराह हो जाओगे। रहम अर्थ से लटकी हुई है और कहती है जो मुझे मिलाए अल्लाह ताला उसे मिलाए, ये दुआ दे रही है, देखे कि जो मुझे मिला के रखेगा, जोड़ के रखेगा, रिश्ते नाते तोड़ेगा नहीं, मैं उसे अल्लाह से मिला दूंगा, जो मुझे मिलाए अल्लाह ताला उससे मिलाए, अल्लाह ताला उससे मिलाएगा, और जो मुझे काटे अल्लाह ताला उससे काटे। तो ये बद्दुआ भी एक दुआ हो गई। तो आपको क्या चाहिए इसमें देख लेना, चॉइस अल्लाह ने दी हुई है ना इंसान को। तो जो रिश्ते को काटेगा अल्लाह ताला उससे काटेगा, अल्लाह ताला उससे काटे। आगे बुखारी में ये आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है उसे अपने मेहमान की इज्जत करनी चाहिए। जो भी मेहमान आते हैं
ان سے عزت سے بات کرنی چاہیے، ان کو سرو کرنا چاہیے فوڈ وغیرہ، تو ان کی عزت کرنی چاہیے۔ اور جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے۔ صلہ رحمی کرنے والا کیا ہوتا ہے؟ اللہ کا ڈر رہے گا تو صلہ رحمی کرے گا نا، قطع رحمی نہیں ہوگی۔ تو جو بھی شخص اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ صلہ رحمی کرے، رشتوں کو جوڑ کے رکھے، قطع رحمی نہ کرے۔ جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ اچھی بات زبان سے نکالے ورنہ چپ رہے۔ اب جو قطع رحمی کا ریزن کیا ہوتا ہے؟ ایک تو ریزن یہ بھی ہوتا ہے نا کہ ہماری زبانیں جو ہے وہ قینچیوں کی طرح چلتی ہیں، کہاں کون سی چیز بولنی ہے وہ ہمیں پتہ نہیں ہوتی، کہیں پر بھی کچھ بھی بولنا بکنا شروع کر دیتے ہیں اور قطع تعلقی کرنا شروع کرتے ہیں۔ ویسے بھی زبان کے بارے میں کیا آتا ہے کہ شرمگاہ اور زبان یہ دونوں کی اگر کوئی گارنٹی دیتا ہے یعنی اس کی حفاظت کی تو اس کے لیے جنت کا بتایا گیا ہے۔ زبان کی وجہ سے کئی لوگ جہنم میں چلے جائیں گے کیونکہ زبان ہے نا اس پہ کنٹرول نہیں ہوتا ہے۔ یا چپ رہنا بیٹر ہے، کیا اس میں جاتا ہے؟ چپ رہنے کا کوئی خرچہ ہے کیا؟ اگر آپ کو کوئی بولے کہ آپ کو میں کچھ گالیاں دے دیتا ہوں اور آپ نے ایک کرنا ہے کہ 15 منٹ تک میری گالیوں کو سننا ہے، اگر یہ کام کیے تو میں میرا محل جو ہے وہ تم کو گفٹ کروں گا، آپ کیا کہیں گے؟ ارے 15 منٹ کیا، ایک پورا دن بولتے رہے نا گالیاں، لیکن مجھے وہ محل چاہیے فری میں۔ وہ محل سے بھی زیادہ اچھی چیز اللہ دینے تیار ہے، صرف کنٹرول کریں، زبان کو کنٹرول کریں۔ اللہ ہم سب کو توفیق دے۔ کبھی کبھی ہمارے زبانوں سے ایسی بات نکل جاتی ہے ہم جانے انجانے میں بول دیتے ہیں۔ اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہماری زبان سے صرف حق بات نکلے، کوئی غلط بیانی بھی نہ ہو اور کوئی ایسی بات نہ ہو جو اللہ کو پسند نہ ہو، بلکہ اللہ کو راضی کرنے والی ہی بات ہمارے زبان سے نکلے۔ تو یہ بھی ایک ریزن ہوتا ہے قطع رحمی کا کہ زبان پہ کنٹرول نہیں۔ اسی طرح ابن ماجہ کی ایک حدیث آتی ہے جس میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسکین و فقیر کو صدقہ دینا صرف صدقہ ہے، یعنی اگر کوئی مسکین یا فقیر کو صدقہ دے رہا ہے تو ایک ثواب ملے گا، وہ ہے صدقے کا۔ اور رشتہ داروں کو صدقہ دینا 2 چیز ہے، یعنی 2 ثواب ملے گے۔ اگر کوئی غریب رشتہ دار ہے اور اس کو اگر ہم صدقہ دے رہے ہیں تو 2 چیز ملے گی، ایک جو ہے وہ صدقے کا ثواب اور دوسرا صلہ رحمی، 2 چیز ہوگی، ایک صدقہ اور دوسری صلہ رحمی، یہ 2 چیز ملے گی اس کو، تو ڈبل ہو گیا نا۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ دوسروں کو دے دیتے ہیں، ایزیلی دیتے ہیں، جو ہمارے رشتہ دار غریب رہتے ہیں ان کو ہم اگنور کرتے ہیں، ان کو دینے تیار نہیں ہوتے کیونکہ کچھ نہ کچھ انبن ہوئی ہوتی ہیں، اس لیے کہتے ہیں کہ ہم کسی اور کو دیں گے لیکن اس کو نہیں دیں گے۔ حالانکہ حدیث میں کیا آتا ہے کہ اگر تم رشتہ دار کو دے رہے ہیں تو ڈبل ہے، اور کوئی قطع رحمی کر کے بیٹھا ہوا ہے اور اس کو پھر آپ دے رہے تو وہ تو اور زیادہ آپ کی نیتیں بھی دیکھی جائے گی۔ اسی طرح ابن ماجہ میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ آ کر جو ابتدائی تعلیمات دی تھی، شروعات میں جو کچھ تعلیمات دی تھی، اس کے بارے میں عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ نے کہا کہ پہلی بات جو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی وہ یہ تھی، وہ کیا تھی؟ سنیں آپ بھی غور سے، اے لوگو سلام کو خوب خوب رواج دو، یعنی سلام کو خوب خوب رواج دو کا مطلب کیا ہے؟ سلام زیادہ سے زیادہ کیا کرو، جو پہچان والے ہیں ان کو بھی کریں، جو پہچان والے نہیں ہیں ان کو بھی کرنا ہے، اور کھانا کھلاؤ اور رشتوں کو جوڑو۔ یہ دیکھیں، رشتوں کو جوڑو، پہلی جو تعلیمات ابتدائی تعلیمات میں ہی بتایا گیا ہے، رشتوں کو جوڑنا ہے، قطع تعلقی نہیں کرنی ہے۔ اور کیا چیز بتائی کہ اور راتوں کو نماز پڑھو جب لوگ سو رہے ہوں، یعنی تہجد کی نماز، اس کی بھی ذرا پابندی کیا کرے۔ تہجد کی نماز دیکھیں، ضروری نہیں کہ آپ آدھی رات کو اٹھ کے تہجد پڑھیں،
बल्कि ये भी कर सकते हैं कि अभी फजर के लिए कुछ टाइम बाकी है, 15 मिनट 20 मिनट बाकी हैं, तो उस वक्त उठ के जल्दी जल्दी अपना निपट के वज़ू करके 2 रकात तहज्जुद की पढ़े और 1 रकात वितर पढ़े। एक भी चलती है, 1 पढ़े 3 पढ़े, जितने आपके पास टाइम है आप कर सकते हैं। तो कम से कम 20 मिनट 15-20 मिनट पहले उठ के भी आप तहज्जुद पढ़ सकते हैं, ताकि वो भी एक आपके लिए सवाब मिले। यानी फ़र्ज़ नमाज के बाद अगर कोई चीज़ अफजल है वो है तहज्जुद की नमाज़, तो उसकी भी आदत डाल दें, बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं ये। और वैसे भी अल्लाह पूछते हैं ना उस वक्त कि कौन मेरा बंदा है जो मुझसे मांगे मैं उसको अदा करूं, कौन मग़फ़िरत मांगे मैं उससे माफ़ कर दूं। अल्लाह पूछते हैं उस वक्त, और हम सोए हुए रहते हैं, खर्राटे लेते रहते हैं। तो उस वक्त उठा करें कम से कम 15-20 मिनट पहले और तहज्जुद अदा किया करें। कि बहरहाल वो जो टॉपिक आएगा तो टिप में जाएंगे, अभी बस ये यहाँ पर आ गया था इसलिए मैंने बता दिया। अब ये चीज़ें अगर आप करोगे, यानी सलाम को रिवाज दोगे, खूब रिवाज दोगे, खाना खिलाओगे, रिश्तों को जोड़ोगे, रातों की नमाज़ पढ़ोगे, तो क्या होगा, तो तुम अमन के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओगे, पीसफुली जन्नत में दाखिल हो जाओगे। यानी ये जो काम है जन्नत में ले जाने वाले काम है। पहला क्या बताया गया है, अल्लाह से ताल्लुक़। अल्लाह से ताल्लुक़ क्या है, रातों की नमाज, ये है अल्लाह से ताल्लुक़। बाकी की जो चीज़ें बताई गई है वो बंदों से ताल्लुक़। क्या है, सलाम को आम करना, खाना खिलाना दूसरी चीज़, और तीसरी चीज़ रिश्तों को जोड़ना। तो बंदों से भी ताल्लुक़ रखें और अल्लाह से भी ताल्लुक़ रखें, दोनों होना चाहिए। आगे क्या है, वयुफ़सिदून फ़िल अर्दी, और वो ज़मीन में फ़साद करते हैं। पहली सिफत फासिकों की क्या बताई गई कि वो अल्लाह के अहद को पक्का करने के बाद तोड़ते हैं। पक्का कर लेते हैं लेकिन उसके बाद तोड़ देते हैं अपने अहद को। यानी बंदे का अल्लाह से ताल्लुक़ नहीं होता, जिसका मतलब क्या है, वो हुकूकुल्लाह की अदायगी नहीं करते, यानी अल्लाह के जो हुकूक है उसको अदा नहीं करते। फासिक लोगों की जो सिफत है वो। जो दूसरी सिफत है ऐसे लोगों की ये है कि बंदों से बंदों का ताल्लुक़ ख़राब होता है, यानी हुकूकुल इबाद का ख्याल नहीं रखते। हुकूकुल इबाद, बंदों से बंदों का जो ताल्लुक़ है उसकी कोई परवाह नहीं करते, उसका ख्याल नहीं रखते, कते ताल्लुक़ ही करते हैं। देखिए, जब इन दोनों किस्मों के ताल्लुकात में बिगाड़ आ जाएगा ना, यानी हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद, ये दोनों का अगर लिहाज न रखा जाए तो एंड रिजल्ट क्या होता है, फसाद होता है। तो इसीलिए वयुफ़सिदून फ़िल अर्द, फसाद हुआ क्यों, क्योंकि न ही तुम्हारा अल्लाह के साथ कोई ताल्लुक़ है और न ही बंदों के साथ ताल्लुक़ है। ऐसे ही लोग फसाद करते हैं जिन्हें अल्लाह का खौफ नहीं होता, इसीलिए वो अल्लाह के हुदूद को तोड़ते हैं। ऐसे लोग इस्लाह के बजाय फसाद ही करते फिरते हैं। ये है फासिक। ऐसे लोगों का अंजाम क्या है, उलाइका हुमुल खासिरून, वही खसारा उठाने वाले हैं। हालांकि उलाइका अल खासिरून या उलाइका खासिरून भी चल जाता था, वो खसारा उठाने वाले, लेकिन उलाइका के बाद क्या आया, हुम, और एम्फसाइज, वो ही खसारा उठाने वाले हैं। ताकीद के ऊपर ताकीद। अब इसका तर्जुमा आपको कहाँ मिलेगा, वो ही, ऐसे करते ही नहीं हम। तो ये भी बातें आपको मालूम होनी चाहिए कि कितना एम्फेसाइज है। अगर यही एम्फेसाइज पे नज़र रखेंगे ना तो फिर ये सारी चीज़ें करना बंद कर देंगे। ऐसे लोग जो अल्लाह का अहद तोड़ते हैं, लोगों से कते ताल्लुकी करते हैं और फसाद फैलाते हैं, उनका अंजाम यह है कि वो खसारा उठाने वाले हैं। दुनिया में भी खसारा और आखिरत में भी खसारा उठाने वाले हैं। जब इंसान अल्लाह या दूसरे इंसानों के साथ ताल्लुक़ नहीं रखता ना तो क्या होता है, वो खुश नहीं रहता, क्योंकि न इंसानों से उनकी बनती है और न ही अल्लाह से कोई ताल्लुक़ है उनका, न नमाज कुरान कुछ भी नहीं।
تو कैसे खुश रहेगा। अब देखिए ये जो अंजाम बताए हुए हैं पिछली आयतों से देखिए, पिछली आयतों में क्या था, 3 गुरों का जो जिक्र था, मोमिन, काफिर, मुनाफिक। अब यहाँ पर फासिक। मोमिनों का क्या अंजाम बताया गया, अल मुफलिहून, फलाह पाने वाले। फिर काफिरों का क्या अंजाम बताया गया, अज़ाबुन अज़ीम, बड़ा अजाब, बड़ा अजाब है उनके लिए। और फिर तीसरी चीज, तीसरे गुरूह की बात की गई, मुनाफिकों का अंजाम, अज़ाबुन अलीम, दर्दनाक अजाब है उनके लिए। अब यहाँ पर इस आयत में फासिकों का अंजाम अल खासिरून, खसारा पाने वाले हैं, खसारा उठाने वाले हैं। अल खासिरून जो है वह अल मुफलिहून की जिद है, अपोजिट है ये, यानी मोमिनों का अंजाम और जो फासिकों का अंजाम टोटली अपोजिट। सूरह रूम आया नंबर 38 में आता है, जिसका मफहूम ये है कि पस कराबतदार को उनका हक दो, सारे हुकूक जो है उनके साथ अच्छे रहना, सिले रहमी करके रहना, खास तर से खूनी रिश्तेदार जो हैं तो उनके साथ उनका हक दे दो, और मिस्कीन और मुसाफिरों को उनका हक दो। ये उन लोगों के लिए बेहतर है जो अल्लाह का चेहरा चाहते हैं, और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। अब इस आयत में भी देखें, सबसे पहले किसका हक देने बोला हुआ है, रिश्तेदारों का, कराबतदार वालों का। उसके बाद कहा गया मिस्कीन, फिर मुसाफिर। तो सबसे पहले टॉप में रखा गया रिश्तेदारी। ये किसके लिए बेहतर है, जो अल्लाह का चेहरा चाहते हैं, अल्लाह का दीदार करना चाहते हैं। सबसे बड़ी जो नेमत जन्नत में मिलने वाली है वो खाना पीना नहीं, बल्कि अल्लाह का दीदार। अल्लाह हम सबको अल्लाह का दीदार अता करे, आमीन। कुछ बातें अब मैं यहाँ पर समराइज करूँगी और कुछ बातें थोड़ी सी एडिशनल होगी। कतई रहमी के जो वजूहात होते हैं वो कई वजूहात हैं। कुछ चीज़ ले लूँगी, जैसे बीवी से झगड़ा हो जाता है किसी का, तो वो घर छोड़ के चला जाता है और कहीं और बस जाता है। अब ये होता है कि वो बीवी की वजह से वो माँ बाप को फ़ोन करना, उनसे मिलना जुलना तक बंद कर देता है। ये होता है ना माशरे में, आपने देखे होंगे कि झगड़ा हो गया, घर से निकल गया, न माँ बाप के पास कभी कोई कांटेक्ट किया, न किसी के साथ। फिर और क्या रीज़न होते हैं, बाप दूसरी शादी कर लेता है तो उनसे फिर कतई रहमी, इतनी कतई रहमी के बाप के मैयत पे भी नहीं आ जाते। फिर और क्या होता है, बच्चे जो होते हैं, बहुत ताज्जुब की बात है, अभी ये सुनिए, ये भी होता है, बच्चे जो होते हैं वो वालिदैन के दरमियान झगड़े लगा के देते हैं, वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। या और ज़्यादा अफसोस की बात होती है कि खुद बच्चे अपने वालिदैन की इस्लाह करने के बजाय और उनको तोड़ देते हैं। ये भी एक रीज़न होता है, और कई रीज़न्स हैं। ये मानते हैं हम कि हमारे बिज़ी स्केड्यूल रहते हैं, बहुत हम बिज़ी रहते हैं, दूरियां भी इतनी होती हैं कि पॉसिबल नहीं होता, लेकिन एटलीस्ट वालिदैन के लिए, वालिदैन को आप कम से कम कॉल किया करें, जा नहीं सकते तो 1 दिन छोड़ के, 2 दिन छोड़ के, या कम से कम हफ्ते में एक बार उनको कॉल किया करें, उनकी खबर लिया करें। मेन मेरी जो बात कहने की थी इसके बारे में, जो रिश्तेदारी, कतई रहमी नहीं करना, सिले रहमी करना है, वो मेन बात ये है कि किसी से भी टोटली कट ऑफ नहीं हो, टोटल किसी से भी कट ऑफ होना ही नहीं है। खास तर से जो खूनी रिश्ते होते हैं, एटलीस्ट जब हम मिलते हैं, हम खुद नहीं जा रहे, ओके, ये तो होता है कि शादियों के बाद लड़कियां जो होती हैं, औरतें जो होती हैं, बहुत ज़्यादा बिजी होती है, पॉसिबल नहीं है लाइफ में कि हमेशा हर मौके पे उनके पास जाएं, मिलें, या हर मौके पे हम कॉल करें, ये भी कभी कभी पॉसिबल नहीं होता। लेकिन जब मिल रहे हैं, कहीं ना कहीं हमें मिल जाते हैं, तो उनसे बातचीत करना बंद नहीं करें।
हाल चाल पूछें, और जो कते रहमी करके बैठे हुए हैं ना, उनसे खुद जाके बात करें। जब भी किसी मौके पे मिलते, शादियों में, मैयत में, या कहीं पे भी, बाज़ारों में, कहीं पे भी मिलते, तो उनसे कते ताल्लुकी नहीं करें, उनसे मुंह नहीं मोड़े। अब कते रहमी में क्या होता है, बिल्कुल बातचीत बंद होती है, ये एक चीज़ होती है। ये देखिए, ये जो मेन मेरा बोलने का मकसद क्या है वो देखिए। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हर दिन फ़ोन करें या हर दिन किसी के पास मिल के बैठे, ये भी नहीं करना चाहिए। नहीं, दूसरे रिश्तेदारों की, मैं माँ बाप की नहीं बात करी, लेकिन दूसरे रिश्तेदारों की, क्योंकि जितने करीब होते हैं उतनी ज़्यादा अनबन हो जाती है। तो आप देखिए, कतर रहमी में बिल्कुल बातचीत बंद, ये नहीं होना है। सेकंड चीज़, सलाम का कोई जवाब नहीं देता, वो भी चीज़ नहीं करनी है। सलाम का जवाब देने में क्या जाता है। फिर तीसरी चीज़, सामने जब कोई आता है तो मुंह टेढ़ा करके बैठ जाते हैं, ऐसे मुंह बसोड़ते हैं, जेस्चर ऐसे रखते हैं ना कि इंसान उनके सामने ही ना आए, डर के भाग जाए कि कोई खूनख्वार शेर तो नहीं आ गया, है? तो इस तरह भी नहीं करना है। और क्या आता है कतर रहमी में, कोई बात करे भी ना तो उसका जो जवाब है वो डांट के देना, चिल्ला के देना, या झगड़ के जवाब देना, ताने दे के जवाब देना, ये भी कतर रहमी में आता है। तो ये चीज़ें हमें नहीं करनी है। एटलीस्ट जब किसी मौके पे मिले तो ये हम इस तरह करें कि वो जो कतर रहमी हमारे साथ करते हैं उनके साथ हम बना के रखें, उनका हालचाल पूछें हम। तो ये चीज़ें याद रखें। अब एक आयत में लास्ट में इसकी लूँगी कतर रहमी की, इसके बाद हो सकता है कोई कतर रहमी ही करना छोड़ दे। बहुत ही डराने वाली आयत है, अगर समझ के पढ़ेंगे। वैसे इसी से लगभग ऐसे ही वर्ड्स आएंगे जो हम इस आयत में पढ़े ना, 27 नंबर आयत में, वो है सूरह राद आयत नंबर 25 में। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल्लज़ीन यंकुदून अहदल्लाहि मिन बअदि मीसाक़िही वयक़तऊन मा अमरल्लाहु बिही अन यूसल वयुफ़्सिदून फ़िल अर्द उलाइक लहुमुल लअनतु वलहुम सूउद दार। क्या मतलब है इसका। और जो लोग अल्लाह के अहद को उसकी मजबूती के बाद तोड़ देते हैं, उसको पक्का करने के बाद तोड़ देते हैं, और जिन चीज़ों का जोड़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया है उन्हें तोड़ते हैं। देखिए, जोड़ने का हुक्म दिया उन्हें तोड़ते हैं, इस पे एम्फेसाइज करें। और ज़मीन में फसाद फैलाते हैं, उनका अंजाम यहाँ पर बताया जा रहा है कि उनके लिए लानतें हैं, लानत की गई है, बद्दुआ दी गई है, लानतें हैं, और उनके लिए बुरा घर है। क्या है बुरा घर? जहन्नम। तो उनके लिए बुरा घर है। अगर ये आयत को समझ लेना तो कोई कतर रहमी ही ना करें, सिले रहमी करना शुरू कर दें। और मैंने पहले ही बताया कतर रहमी और सिले रहमी के बारे में, कि सिले रहमी वो नहीं कि हमारे साथ कोई अच्छा रहे तो हम उनके साथ अच्छा रहे, बल्कि सिले रहमी वो है कि कोई हमारे साथ कते ताल्लुकी करे फिर भी हम उनके साथ सिले रहमी से पेश आए। ये होता है सिले रहमी।